सऊदी अरब और तुर्की ने इज्तिमाई सलामती के आज़म का इयादा किया है। मुश्तरका दिफाई मुआहदे का मकसद दोनों ममालिक के इज्तिमाई सलामती और दिफाई ताउन का फ़रोग है। मुश्तरका दिफाई मुआहदा खित्ते में अमन, सलामती और इस्तेहकाम के फ़रोग के आज़म का अक्कास है। तीनों ममालिक का किसी भी जारियत के खिलाफ इज्तिमाई दिफाई सलाहियत मजबूत बनाने का आज़म है। इस वक्त एलामिया के हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं और ताज़ा तरीन खबर इस वक्त पाकिस्तान टेलीविज़न से हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और पाकिस्तान और सऊदी अरब तुर्की के दरमियान दिफाई मुआहदा तीनों ममालिक के दरीना बरादराना ताल्लुकात और इस्लामी यकजहती का मुश्तरका आज़म है। इस मुआहदे में मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और ये मुआहिदा एक अहम संग मील करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के ताल्लुकात में एक इंतहाई अहम पेशरफ्त और एक दिफाई मुआहिदा जिसके हवाले से इस वक्त हम आपको अपडेट कर रहे हैं। मक्का दिफाई मुआहिदा एक अहम संग मील। मक्का की सड़कें पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के परचमों से सज गई। ये मनासिर आप देख रहे हैं मुलाकात के मनासिर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ, सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के और साथ ही साथ ये मुलाकात सऊदी वली अहद और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की। किसी भी एक मुल्क पर हमला तीनों मुल्कों पर हमला तस्वुर होगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान अहम दिफाई मुआहदे पर दस्तखत हो गए हैं। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत खाना काबा की हदूद में किए गए हैं और यकीनन पाकिस्तान के लिए ये एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान मुलाकात हुई और उस मुलाकात के बाद मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर दस्तखत हो गए हैं। मोहम्मद बिन सलमान, मोहम्मद शहबाज शरीफ और रजब तैयब एर्दोआन ने मुआहदे पर दस्तखत किए हैं और ये मनासिर इस वक्त हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। मुआहदे पर दस्तखत हो चुके हैं। किसी एक मुल्क पर हमला तीनों ममालिक पर हमला तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की ने इज्तिमाई सलामती के अज़्म का इयादा किया है। मुश्तरका दिफाई मुआहदे का मकसद तीनों ममालिक की इज्तिमाई सलामती और दिफाई ताउन को फ़रोग देना है। मुश्तरका दिफाई मुआहदा खित्ते में अमन, सलामती और इस्तेहकाम के फ़रोग के अज़्म का इयादा है। तीनों ममालिक का किसी भी जारियत के खिलाफ इज्तिमाई दिफाई सलाहियत को बुरेकार लाया जाएगा। अहम खबर आपको देंगे कि पाकिस्तान और सऊदी अरब और तुर्की के माबैन अहम दिफाई मुआहिदा तय पा गया है। मुआहिदे पर दस्तखत हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ, तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन, सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान इंतहाई खुशगवार मूड में गुफ्तगू करते हुए इस वक्त नजर आ रहे हैं। ये मनाज़िर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तीनों बिरादर इस्लामी मुल्क पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात के हवाले से हम बात करें तो इंतहाई अहम ताल्लुकात हैं दोनों ममालिक के दरमियान। मुख्तलिफ शोबों में तजारत में सरमायाकारी हो रही है। इसके अलावा भाईचारा है दोनों ममालिक में। लेकिन हम सऊदी अरब और पाकिस्तान के अगर ताल्लुकात की बात करें तो हालिया दौरे हुकूमत में इन ताल्लुकात को एक नई जहत मिली है। सऊदी अरब के साथ इजलास के ये मनासिर हैं जो आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे हैं। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इजलास में मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए गए। मुआहिदे के तहत किसी भी एक मुल्क पर मुसल्लह हमला तीनों ममालिक पर हमला तस्वुर किया जाएगा। मुश्तरका स्ट्रेटेजिक मफादात और दरीना दिफाई ताउन को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, सऊदी वली अहद, तुर्क सदर ने मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे पर दस्तखत किए। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा तीनों ममालिक के इज्तिमाई दिफा सलामती के अज़्म की अक्कासी करता है। सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की ने भी किसी भी जारहियत के खिलाफ इज्तिमाई दिफाई सलाहियत मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया गया। मुआहिदे के तहत तीनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन के तमाम शोबों को मजीद बढ़ाया जाएगा। तीनों ममालिक ने खित्ते और दुनिया में अमन, सलामती और इस्तेहकाम के फ़रोग के अज़्म का इयादा किया। मक्का मुकरमा इजलास में सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान दिफाई शराकत दारी के नए दौर का आगाज़, दिफाई मुआहिदा महफूज खुशहाल मुस्तकबिल के लिए तीनों ममालिक के मुश्तरका विजन का
اظہار کرتا ہے۔ مکہ مکرمہ میں سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کے درمیان مشترکہ دفاعی سربراہی اجلاس۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اجلاس میں مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کر دیے گئے۔ معاہدے کے تحت کسی بھی ایک ملک پر مسلح حملہ تینوں ممالک پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ مشترکہ اسٹریٹجک مفادات اور درینہ دفاعی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، سعودی ولی عہد ترک صدر نے مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کیے اور مکہ مشترکہ دفاعی معاہدہ تینوں ممالک کے اجتماعی دفاع سلامتی کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ سعودی عرب، پاکستان اور ترکی نے کسی بھی جارحیت کے خلاف اجتماعی دفاعی صلاحیت مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا اور معاہدے کے تحت تینوں ممالک کے درمیان دفاعی تعاون کے تمام شعبوں کو مزید بڑھایا جائے گا۔ تینوں ممالک نے خطے اور دنیا میں امن، سلامتی اور استحکام کے فروغ کے عزم کا اعادہ کیا۔ مکہ مکرمہ اجلاس میں سعودی عرب، پاکستان اور ترکی کے درمیان دفاعی شراکت داری کے نئے دور کا آغاز۔ دفاعی معاہدہ محفوظ، خوشحال مستقبل کے لیے تینوں ممالک کے مشترکہ وژن کا اظہار ہے۔ اہم خبر ہے اور مکہ مکرمہ میں سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کے درمیان مشترکہ دفاعی سربراہی اجلاس۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اجلاس میں مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کر دیے گئے۔ معاہدے کے تحت کسی بھی ایک ملک پر مسلح حملہ تینوں ممالک پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ مشترکہ اسٹریٹجک مفادات اور درینہ دفاعی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، سعودی ولی عہد ترک صدر نے مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کیے۔ اسی پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ مولانا طاہر اشرفی صاحب موجود ہیں۔ طاہر اشرفی صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ طاہر اشرفی صاحب، اس معاہدے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان کا تشخص، پاکستان کی اہمیت میں اضافہ ہوا، تینوں ممالک کا دفاع بھی ناقابل تسخیر ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ سب سے پہلے تو میں اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس مالک نے آج یہ پوری مسلم امہ کو دن دکھایا ہے۔ بلا شبہ یہ ایک تاریخی دن ہے، ایک ایسا دن جس کے لیے مسلم امہ بیتاب تھی، اور پھر ایک تاریخی دن ہے، جمعۃ المبارک ہے، مقام مکہ مکرمہ ہے جو مسلم امہ کی وحدت اور اتحاد کا مرکز ہے۔ تو یہ جو آج کا معاہدہ ہے یہ اس بات کو واضح کر رہا ہے کہ جو پاکستان کی قیادت نے سعودی ولی عہد امیر محمد بن سلمان کے ساتھ مل کر جب امریکہ، اسرائیل، ایران جنگ شروع ہوئی، ایک تعمیر کی طرف گئے تھے کہ ہم نے مسلم امہ کو آپس میں متصادم نہیں ہونے دینا۔ آج یہ کامیابی اس دن کی جو سوچ تھی اور فکر تھی، اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو وہ کامیابی دی ہے، اور یہ معاہدہ خالی پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ کا معاہدہ نہیں ہے، اس سے پوری مسلم امہ کو تقویت ملے گی، اس اہل فلسطین کو تقویت ملے گی، اہل کشمیر کو تقویت ملے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اب جو مسلم امہ کے مسائل ہیں ان کے حل کی طرف جو ہے وہ انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے۔ میں یہاں پہ یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اس سارے عمل میں ایک ایسی شخصیت ہے جس نے دن رات ایک کیا اور وہ درد دل کے ساتھ اس مشن پر رہے، وہ فیلڈ مارشل حافظ سید آصم منیر ہیں، کہ انہوں نے روز اول سے جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا اور پاکستان سعودی عرب دفاعی معاہدہ تھا، اس کے بعد بہت سے ممالک اس معاہدے میں آنا چاہتے ہیں، اور آپ اگلے 1 سے 1.5 ماہ میں دیکھیں گے کہ بہت سارے اور ممالک بھی اس میں شامل ہوں گے اور وہ بھی اس طرف آگے آئیں گے۔ تو جو کردار ہمارے فیلڈ مارشل حافظ سید آصم منیر صاحب نے اور وزیر اعظم اور سعودی ولی عہد امیر محمد بن سلمان نے مل کر ادا کیا ہے اس مسلم امہ کی وحدت اور اتحاد کی طرف جانے والے راستے پر، یہ ایک مشکل راستہ تھا، آسان نہیں تھا۔ صحیح، ایک مشکل راستہ تھا، لیکن بہت محنت سے ہم اس راستے پر گامزن ہوئے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، آپ کو بتائیں، مکہ مکرمہ میں سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کے درمیان مشترکہ دفاعی سربراہی اجلاس۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اجلاس میں مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کر دیے گئے۔ معاہدے کے تحت کسی بھی ایک ملک پر مسلح حملہ تینوں ممالک پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ مشترکہ اسٹریٹجک مفادات اور درینہ دفاعی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف، سعودی ولی عہد